अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हम अपने सफ़र का आगाज़ जीटी रोड गुजरांवाला से कर रहे हैं और अब हम बढ़ रहे हैं गुजरांवाला मोटरवे लिंक की तरफ। ये अब हम आ गए हैं। यहाँ से हम ये देखें आगे रुकावटें इन्होंने खड़ी की हुई हैं और बीच में से रास्ता भी बना हुआ है। तो अब हम ये चढ़ गए हैं इस रोड के ऊपर और हमने अपने सफ़र का अल्हम्दुलिल्लाह आगाज़ कर दिया है। वांडो इंटरचेंज पे पहुंच चुके हैं। अब हम ये ब्रिज क्रॉस करके तो लाहौर सियालकोट मोटरवे पे चढ़ जाएंगे और अपना सफ़र जो है लाहौर की तरफ जारी रखेंगे। ये देखिए अब बिल्कुल हम उस ब्रिज पे आ गए हैं जिसके नीचे से लाहौर सियालकोट मोटरवे जो है वो गुजर रही है। अब हम इंशाल्लाह इंटरचेंज के ज़रिए हम भी इसी रोड पे आएंगे लाहौर सियालकोट मोटरवे पे टोल प्लाज़ा क्रॉस करते हुए। तो अब टोल प्लाज़ा भी आ रहा है और ये सामने जो सड़क है ये जो है ये चली जाती है वांडो की तरफ और हम टोल प्लाज़ा की तरफ मुड़ जाएंगे। ये सामने वांडो की तरफ जाती है, अच्छा खासा बड़ा टाउन है और ये हम मुड़ गए हैं टोल प्लाज़ा की तरफ। ये देखें ये हम टोल प्लाज़ा की तरफ अब जा रहे हैं। आगे इंशाल्लाह टोल प्लाज़ा आएगा, वो हम क्रॉस करेंगे टोल प्लाज़ा और उसके बाद हम लाहौर सियालकोट मोटरवे पे लाहौर की तरफ अपना सफ़र जारी रखेंगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। और हम बहुत जल्द जो है लाहौर पहुंच जाएंगे। ये देखिए ये सामने टोल प्लाज़ा है, इसी से गुजरते हुए हम इंशाल्लाह आगे मोटरवे पे चढ़ेंगे। टोल प्लाज़ा हमने क्रॉस कर लिया है और अब हम इंशाल्लाह चढ़ने वाले हैं लाहौर सियालकोट मोटरवे पे। ये देखें हम तेज़ी से अब जा रहे हैं और ये हमें सामने मोटरवे नज़र आ रही है और ये देखें गाड़ियाँ बड़ी तेज़ी से लाहौर सियालकोट मोटरवे पे जा रही है। हम भी इंशाल्लाह मुनासिब रफ्तार से अपना जो सफ़र है वो जारी रखेंगे। ये सामने देखें ये कोई वैन वाले खड़े हैं, साए में खड़े हैं ब्रिज के नीचे। तो ये देखें ये अब हम चढ़ गए हैं जी लाहौर सियालकोट मोटरवे पे वाया वांडो इंटरचेंज हम चढ़े हैं और अब हमारा सफ़र जो है लाहौर की तरफ जो है वो जारी और सारी है। उम्मीद है हम बहुत जल्द जो लाहौर पहुंच जाएंगे क्योंकि लाहौर अब यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है। और अब इंशाल्लाह आएगा आगे मुरीद के इंटरचेंज। भी आज गुजरांवाला से चले थे और हम लाहौर एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं और हम अब मुरीद के नारोवाल इंटरचेंज के करीब पहुंचने वाले हैं। ये मुरीद के नारोवाल इंटरचेंज का बोर्ड हमें नज़र आ गया है और अब ये कुछ ही सेकंडों में हम मुरीद के नारोवाल इंटरचेंज पे पहुंच जाएंगे। और ये चूँकि 1-2 किलोमीटर पहले ही बोर्ड लगा हुआ हमें नज़र आ जाता है, आगे फिर हमें एक बोर्ड नज़र आ रहा है कि जो मुरीद के नारोवाल जाने वाले हैं वो बाएं तरफ जो है वो मुड़ जाएंगे और वाया इंटरचेंज मोटरवे से उतर जाएंगे और हम अपना सफ़र जो है लाहौर एयरपोर्ट की तरफ जारी रखेंगे वाया नॉर्दर्न बाईपास और रिंग रोड। ये देखें लिखा हुआ है लाहौर जाने वाले सामने जाएंगे, नारोवाल मुरीद के जाने वाले जो हैं वो बाएं तरफ मुड़ जाएंगे। ये देखें हमारे सामने भी एक छोटी कार जा रही है और बड़ी खरामा आराम से सेफ ड्राइव जो है ना वो कर रहा है ड्राइवर जो है। तो ये देखें ये बिल्कुल अब हम इंटरचेंज के बिल्कुल करीब पहुंचने वाले हैं और सामने हमें जो है वो नज़र आ गया है ब्रिज जो रोड जाती है मुरीद के से नारोवाल, उसके ऊपर जो है ना ब्रिज बनाया गया है ये मोटरवे के ऊपर।
सफ़र जो है, ताकि मुरीद के नारोवाल जाने वाले जो लोग हैं वो ब्रिज के ऊपर से गुजर सके। और ये देखें, ये कार वाला भी जो है ना, ये भी इस इंटरचेंज से मेरा ख्याल है उतरेगा, क्योंकि ये सिग्नल दे रहा है, लेकिन ये उतरा नहीं, ये वैसे ही सिग्नल दे रहा था। ये देखें, ये आप यहाँ से मुड़ के उतर जाएंगे, लेकिन हम अपना सफ़र जो है वो जारी रखेंगे बिल्कुल। मुरीद के इंटरचेंज हम गुजर चुके हैं और अब हम बढ़ रहे हैं टोल प्लाज़ा की तरफ। ये जो सियालकोट लाहौर मोटरवे पे टोल प्लाज़ा है, वहाँ पे हम टोल अदा करेंगे और उसके बाद जो है बहुत बड़ा इंटरचेंज होगा, काला शाह काकू वाला इंटरचेंज। जिन्होंने सीधा लाहौर जाना है वो लाहौर जाएंगे, जिन्होंने काला शाह काकू जीटी रोड इस्लामाबाद की तरफ मुड़ना है वो उस इंटरचेंज से मुड़ जाएंगे। तो अब इंशाल्लाह टोल प्लाज़ा आएगा, तो टोल प्लाज़े पे फिर हम टोल अदा करके अपना सफ़र जो है वो जारी रखेंगे। अब हम तेज़ी से जो है टोल प्लाज़ा की तरफ बढ़ रहे हैं, वहाँ पे हम इंशाल्लाह टोल अदा करेंगे। मुझे ये टोल प्लाज़ा जो है नज़र आना शुरू हो गया है, शायद आपको अभी तक नज़र ना आया हो, लेकिन ये देखें, ये एक साइन बोर्ड भी आ गया है, लखो डेर है, यहाँ पे कोई गांव, काला शाह काकू है, M2 लिंक है। ये मतलब है ये टोल प्लाज़े के बाद जो है ना फिर ये इंटरचेंज आएगा। अब जैसे कि मैंने पहले बताया था कि बड़ा इंटरचेंज है, और वहाँ से जीटी रोड इस्लामाबाद लाहौर ठोकर की तरफ जाने वाले मुड़ जाएंगे दाएं तरफ, और हम अपना सफ़र जो है ना वो रिंग रोड वाया नार्टन बाईपास जारी रखेंगे। तो ये देखें, अब हमें ये बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है सामने टोल प्लाज़ा। इस पे हम इंशाल्लाह टोल अदा करेंगे और आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। ये देखें, ये सामने टोल प्लाज़ा है जी। चूँकि ये देखें हमारा बैलेंस ख़त्म हो चुका है, इसलिए हम कैश वाली लेन में जाएंगे, क्योंकि कैश वाली लेन में ही फिर हम टैक्स जो है वो अदा करें। ये ऊपर लिखा हुआ है कैश लेन, तो हम कैश लेन की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ये टोल प्लाज़ा क्रॉस करने के बाद फिर हम इंशाल्लाह काला शाह काकू इंटरचेंज की तरफ बढ़ेंगे। टोल अदा करने के बाद हम काला शाह काकू इंटरचेंज की तरफ बढ़ रहे हैं। ये देखें, ये लिखा हुआ है इस्लामाबाद मुल्तान गुजरांवाला। जिन्होंने उस तरफ जाना है तो वो जो है ये सामने हमें नज़र आ रहा है, वो बाएं तरफ मुड़ जाएंगे। लेकिन हमने चूँकि लाहौर जाना है, हम अपना सफ़र सीधा जारी रखेंगे। ये इस्लामाबाद मुल्तान गुजरांवाला इस तरह वाया जीटी रोड भी लोग गुजरांवाला जाते हैं ना। तो ये देखें, ये मुड़ गए हैं, हम जो है सीधा इंशाल्लाह जाएंगे। बड़ा इंटरचेंज है, काफ़ी रकबे पे फैला हुआ है ये इंटरचेंज, तो इसका शुमार बड़े इंटरचेंजेस में होता है। ये देखें, यहाँ से कोई चढ़ तो नहीं सकता, लेकिन ये जो है ना सियालकोट से आने वाले इस्लामाबाद मुल्तान की तरफ मुड़ सकते हैं और काला जीटी रोड पे जा सकते हैं। तो हमारा ये सफ़र ये देखें ये जारी है और हम सीधा जा रहे हैं। ये काफ़ी लंबा चौड़ा इंटरचेंज हमारी आंखों के सामने है और हमें नज़र आ रहा है, लेकिन हम इंशाल्लाह सीधा ही जाएंगे। नॉर्टन बाईपास अब शुरू होने वाला है यहाँ से, मतलब ये समझे ये सियालकोट मोटरवे और नॉर्टन बाईपास का जो है ना मुश्तरका सा इंटरचेंज बना हुआ है। ये अब हम इंशाल्लाह ताला ये देखें हम जा रहे हैं। आगे एक बोर्ड आया है और उस पर लिखा हुआ है रिंग रोड महमूद बूटी शादरा एयरपोर्ट की तरफ जाने वाले। तो हम अपना सफ़र जो है एयरपोर्ट की तरफ इंशाल्लाह जारी रखें। ये जनाब आ गया है शादरा जाने वाले, यहाँ से बाएं तरफ ये देखें मुड़ जाएंगे और हम सीधे
ایئرپورٹ کی طرف اپنا سفر جاری رکھیں گے۔ اب یہ ناردرن بائی پاس پہ ہم جا رہے ہیں اور یہ ناردرن بائی پاس سیدھا رنگ روڈ پہ جا کے چڑھے گا، تو وایا رنگ روڈ ہم انشاءاللہ ایئرپورٹ تک پہنچیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ دیکھیں، یہ اب ہم شاہدرہ والا جو انٹرچینج ہے وہ گزر چکے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ آئے گا جناب دریائے راوی آئے گا۔ ریور راوی کا جو بند بنے ہوئے ہیں وہ بھی نظر آنے شروع ہو گئے ہیں، بڑے بڑے بند بنائے گئے ہیں تاکہ پانی کو کنٹرول کر کے برج کے نیچے سے گزارا جا سکے۔ تو اب بالکل ہم دریائے راوی کے قریب پہنچ گئے ہیں، اور ہمیں یہ دریائے راوی میں تھوڑا بہت پانی بھی نظر آ رہا ہے۔ ہم اپنی گردن گھما کے دیکھتے ہیں نا، چونکہ کیمرہ تو چونکہ گاڑی میں ڈرائیو کر رہا ہوں، کیمرہ تو گھما نہیں سکتا، لیکن میں اپنی گردن گھما کے دیکھتا ہوں تو مجھے دریائے راوی میں تھوڑا بہت پانی نظر آ رہا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اب ہم بالکل قریب آ گئے ہیں دریائے راوی، اب آنے والا ہے اس کا برج جو ہے وہ بالکل قریب ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہے جناب، اب ہم برج پہ چڑھ گئے ہیں، اور یہ ہمیں پانی بھی جو ہے آپ کو بھی شاید اب نظر آ گیا ہوگا، دریا میں پانی ہے ابھی۔ ہاں جی، یہ ہم اب دریائے راوی کے برج کے اوپر سے گزر رہے ہیں۔ اب میرا خیال ہے برفیں شرفیں پگھلنی شروع ہو گئی ہیں، دریائے راوی میں تھوڑا بہت پانی جو ہے وہ ہے ابھی۔ ہاں جی، یہ دیکھیں، یہ دریائے راوی میں ہمیں پانی نظر آ رہا ہے، یہ ونڈو سے نا ہمیں پانی جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے۔ تو یہ دریائے راوی کا برج ہم نے تقریباً بالکل یہ کراس کر لیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہم نے کراس کر لی۔ یاد رہے کہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے 2 لین ہے، لیکن یہ ناردرن بائی پاس جو ہے یہ 3 لین ہے، اور رنگ روڈ بھی آگے 3 لین ہے۔ اب ہم ناردرن بائی پاس والا ٹول پلازا کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں۔ یہاں پہ ہم ٹول ادا کریں گے اور آگے ہم پھر رنگ روڈ پہ چڑھ جائیں گے۔ تو یہ چونکہ حکومت پنجاب کا ہے ناردرن بائی پاس، یہاں پہ جو ہے مینولی جو ہے نا کیش ہی لیا جاتا ہے، یہاں پہ جو دوسرا سسٹم ہے وہ نہیں ہے۔ تو اب ہم لائن میں لگ گئے ہیں، اور اب ہم ادا کریں گے ٹول، اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ رنگ روڈ پہ چڑھیں گے۔ ناردرن بائی پاس والا ٹول پلازا ہم کراس کر چکے ہیں، اور آگے ہمیں سائن بورڈ نظر آ رہا ہے، دیکھتے ہیں اس پہ کیا لکھا ہے۔ رفتار آہستہ رکھیں، تو ہم نے تو پہلے ہی جو ہے مناسب رفتار رکھی ہوئی ہے، اور آرام آرام سے جو ہے وہ ایئرپورٹ کی طرف رواں دواں ہے۔ تو اب یہ دیکھیں، اب یہ سائن بورڈ آ گیا ہے کہ ایئرپورٹ کی طرف جو ہے مڑنے والے بائیں طرف مڑ جائیں۔ تو اب ہم سیدھا جانے کی بجائے بائیں طرف مڑ رہے ہیں تاکہ ہم رنگ روڈ پہ چڑھ جائیں۔ یہ دیکھیں آگے لکھا ہوا ہے ایئرپورٹ، اڈا پلاٹ وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ دیکھیں اب ہم جناب بالکل رنگ روڈ پہ چڑھنے والے ہیں۔ ہاں جی، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ ناردرن بائی پاس اور یہ رنگ روڈ جو ہے یہ 3 لین ہے، جبکہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے 2 لین ہے۔ تو یہ اب ہم دیکھیں آ گئے ہیں جی، بالکل ہم اب رنگ روڈ پہ آ گئے ہیں۔ رنگ روڈ پہ جگہ جگہ پیدل رنگ روڈ کو کراس کرنے والوں کے لیے اوور ہیڈ برج بنائے گئے ہیں تاکہ پیدل چلنے والے رنگ روڈ کو آسانی سے کراس کر سکے۔ سامنے ہمیں وہ برج نظر آنا شروع ہو گیا ہے جس کے اوپر سے وہ گرین ٹرین جو ڈیرہ گجراں سے چلتی ہے وہ گزرتی ہے۔ ہمارے بائیں طرف ڈیرہ گجراں ہے جہاں پہ ٹرینز کے لیے بڑے بڑے شیڈز بنائے گئے ہیں، اور یہاں پہ گجر جو ہے نا وہ آباد ہیں، اور
انہوں نے کافی تعداد میں بھینسیں گائے رکھی ہوئی ہیں تاکہ لاہور شہر کو جو ہے دودھ کی سپلائی کنٹینیوسلی جاری رکھی جا سکے. تو یہ سامنے ہمیں اب یہ برج نظر آ رہا ہے جس کے اوپر سے یہ گرین ٹرین چلتی ہے اور لاہور کے بیچوں بیچ سے گزرتے ہوئے آگے کی طرف بڑھ جاتی ہے. یعنی رنگ روڈ کی طرف سے اس کا جو انیشل پوائنٹ ہے وہ ڈیرہ گجراں ہے. تو یہ ہم برج اب گزر چکے ہیں اور آگے کی طرف ہمارا یہ جو سفر ہے ایئرپورٹ کی طرف وہ جاری ہے. تو یہاں ہم انشاءاللہ جلد ہی ایئرپورٹ پہنچ جائیں گے. پارک والا انٹرچینج جنہوں نے جلو پارک کی طرف جانا ہے وہ ادھر بائیں طرف مڑ جائیں گے اور آگے آئے گا جناب برکی روڈ انٹرچینج آئے گا, پھر جناب فورٹرس اسٹیڈیم انٹرچینج آئے گا. اسی طرح انٹرچینجز جو آتے جائیں گے اور ہم ان کو کراس کرتے جائیں گے. برکی روڈ انٹرچینج اب آنے والا ہے اور جنہوں نے برکی روڈ پہ جانا ہے وہ بائیں طرف جو ہے وہ مڑ جائیں گے. یعنی برکی روڈ لکھا ہوا ہے برکی روڈ خروج, یعنی برکی روڈ جانے والے یہ رنگ روڈ سے جو ہے وہ ادھر جائیں گے اور برکی روڈ کی طرف اپنا سفر جاری رکھیں گے. تو اب یہ جو آگے آئے گا انٹرچینج وہ برکی روڈ والا انٹرچینج آئے گا. برکی روڈ انٹرچینج آ گیا ہے اور برکی روڈ جانے والے جو ہیں وہ بائیں کی طرف, یہ دیکھیں سامنے کاریں جو ہے بائیں کی طرف مڑ رہی ہیں, وہ بائیں کی طرف مڑ جائیں گے اور ہم جو سیدھا ہم انشاءاللہ جائیں گے ایئرپورٹ کی طرف. اور یہ آگے لکھا ہوا ہے بٹا چوک DH فیز 8 ایئرپورٹ فورٹرس اسٹیڈیم انٹرچینج. اب اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ فورٹرس اسٹیڈیم انٹرچینج بھی آ جائے گا کہ جنہوں نے فورٹرس اسٹیڈیم کی طرف جانا ہے, مار روڈ کی طرف جانا ہے, کینٹ کی طرف جانا ہے, وہ دیکھیں یہ اب یہ دیکھیں یہ آ گیا ہے فورٹرس اسٹیڈیم انٹرچینج. یہ دیکھیں جنہوں نے لاہور کینٹ کی طرف جانا ہے, اسمبلی ہال جانا ہے, وہ یہاں سے مڑ جائیں گے اور ہم سیدھے انشاءاللہ ہمارا سفر جو ہے ایئرپورٹ اب ساتھ ہی ہے فورٹرس انٹرچینج کے ساتھ ہی جو ہے وہ لاہور ایئرپورٹ آ جاتا ہے اور لاہور ایئرپورٹ پہ ہمارا سفر انشاءاللہ اختتام پذیر ہو جائے گا. اور امید ہے کہ آپ بھی میرے ساتھ یہ سفر جو ہے انجوائے کر رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ سامنے ایئرپورٹ جانے والے جو ہیں وہ سیدھا اس برج پہ چڑھ جائیں گے. یہ جو سامنے ہمیں برج نظر آ رہا ہے اس پہ چڑھ کے اور ایئرپورٹ چلے جائیں گے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اسے لائک شیئر ضرور کریں گے اور چینل کو بھی آپ سبسکرائب کریں گے.